दिस इज योर होस्ट हावर गुमन। नाजरीन, अफसोसनाक खबर बलोचिस्तान से सुबह से आप देख रहे हैं तमाम टेलीविजन चैनल्स के ऊपर चल रही है। अभी तक की जो इतलात हैं उसके मुताबिक फॉर द लास्ट कपल ऑफ डेज ड्यूरिंग 39 जो है 39 के करीब दहशतगर्द जो है उनकी हलाकत के हवाले से खबर सामने आ रही है। और ये जो दहशतगर्द थे इन्होंने हमले किए जो है बलूचिस्तान के 10 से ज़ायद अजला में। ये BBC की स्टोरी बता रही है, जिनमें सबसे ज़्यादा जो है 22 हलाकतें ज़िला मूसा खेल के अंदर हुई हैं। सरकारी हकाम ने अभी तक कलात से कोई 11 अफराद की हलाकत के हवाले से तस्दीक की है। ज़िला कच्ची के इलाके बोलान में भी 6 अफराद के कत्ल होने की जो है तस्दीक की गई है। और जो लेटेस्ट इतलात है उसके मुताबिक कलदम जो अस्करियत पसंद तंजीम बलोच लिबरेशन आर्मी है वो जो है इन हमलों की जिम्मेदारी जो है वो कबूल कर रही है। ISPR की तरफ से जो इन्फॉर्मेशन अभी सामने आई है उसके मुताबिक इन दहशत गर्दों के खिलाफ लड़ते हुए 14 जवान जो है उन्हें जामे शहादत नोश फरमाया है। और जो मुतलका सारे इलाके हैं वहाँ पे क्लियरेंस ऑपरेशन इस वक्त जारी है। और अभी थोड़ी देर पहले जो मैं सुन रहा था इंटीरियर मिनिस्टर मोहसिन नकवी साहब को, वो यही फरमा रहे थे कि तमाम जो इस वक्त ज़राए अवेलेबल हैं सूबाई हुकूमत के पास और फेडरल गवर्नमेंट भी जो है पूरी तरह वो सपोर्ट कर रही है। और जो भी ये जो सारी हीनियस कार्रवाइयों के पीछे दहशतगर्द हैं, जो तंजीमें हैं, उनके पीछे रियासत पूरी कुव्वत के साथ जाएगी। ये नाजरीन खबर है। इस हवाले से हम कोशिश कर रहे हैं कि अगर हमारा राब्ता हो सके जो है शाहिद रिंद साहब हैं स्पोक्स पर्सन बलूचिस्तान हुकूमत के। इतलात आ रही हैं कि अभी तक कोई राब्ता उनसे नहीं हो रहा, क्योंकि आपको पता है आज 40वां है। उस हवाले से जो है मुख्तलिफ इलाकों में टेली की बंदिश का भी सामना है। सबसे पहले चौधरी गुलाम हुसैन साहब मैं आपके पास आता हूँ। वेरी रिसेंटली ये जो एक सर्ज आई है ख़ास तौर पर बलूचिस्तान में दहशतगर्दी कार्रवाइयों जो हो रही हैं, इसके पीछे आपको क्या लग रहा है, क्या वजह है? ये कोई रीजनल चीज है, इंटरनल स्ट्राइफ है, आपको लग क्या रहा है? नहीं, इंटरनल तो एलिमेंट्स सब हैं जो बकाऊ माल है, माशते एजेंट हैं जो अपने मतलब नेफेरियस डिजाइन और प्लान के तहत दुश्मन के आलाकार बने हुए हैं। लेकिन बेसिकली दुश्मन जो आपका अजली अब्दी ये दुश्मन है वही इन चीजों के पीछे है, इन वन फॉर्म और दी अदर। लेकिन इसने अब बहुत ही घटिया और शदीद किस्म की क्राइसिस लाइक सिचुएशन पैदा कर दी है। और ये सिर्फ बलूचिस्तान में नहीं हो रहा, KP में भी बहुत वाकयात, आज भी वाकयात हुए जिसका आपने जिक्र नहीं किया। बिल्कुल तो शिमाली वज़ीरिस्तान से खबरें आ रही हैं जी, बिल्कुल सही। और हम इनको चाहते हैं कि इनको पकड़ पकड़ के इनको चौराहों पर लटकाएं ताकि इबरत पकड़े। नकवी साहब, ये वाकयात आपने इनके हवाले से तफसीलात सुनी ली। प्रॉब्लम यह है कि रियासत पाकिस्तान हमेशा से कोशिश यही करती आ रही है कि जितने भी कुछ हमारे इंटरनल जो ऐसे वाकयात हैं या ऐसी वजूहात हैं, और कुछ लोगों को मिसगाइड किया जाता है, मिसलीड किया जाता है, उनके साथ बातचीत करके मामलात को बेहतरी की तरफ लेके जाया जाए। बातचीत होती भी है, फिर रियासत जब ये बातचीत करती है तो उसको ये लोग कमजोरी समझते हैं। और आपने देखा कि रिसेंटली वहां पे बलूचिस्तान से जो जिस तरह की खबरें आ रही हैं, जब रियासत थोड़ा सा अपना दबाव डालती है, रियासत को ठीक करने की तरफ जाती है, तो उसके हवाले से भी डिफरेंट खबरें आना शुरू हो जाती हैं। तो मौजूदा हालात वाकयात को अगर हम अपने सामने रखें, जाहिर है ये प्रॉब्लम आज का नहीं है, काफी लंबे अरसे से चलता आ रहा है। तो अभी जो चौधरी साहब बात कर रहे हैं, क्या किया जाए कि वार फुटिंग के ऊपर ऑलरेडी जाहिर है वहां पे सिक्योरिटी फोर्सेस मौजूद हैं, आपकी नजर में वो कौन से अवामिल हैं, वो कौन से इकदाम हैं जिनको उठाने की जरूरत है ताकि ये जो दहशत गर्दी है खासतौर पर हमारे बलूचिस्तान और KP के अंदर, उनको हमेशा के लिए खत्म किया जा सके? आप पहाड़ों पर जब छुपे हों और पहाड़ों से उतरें और लोगों को जान से मारें और वापस पहाड़ों पर चढ़ जाएं, तो बड़ा मुश्किल होता है ऐसे लोगों पर काबू पाना। पहाड़ों से उतरते हैं, लोगों को मारते हैं, मासूम लोगों को पहाड़ों पे चढ़ जाते हैं, फिर उसके बाद इनके दावेदार आ जाते हैं, इनको डिफेंड करने वाले आ जाते हैं, इनके लिए नैरेटिव बनाने वाले आ जाते हैं कि इनसे बात नहीं करो, इनसे बात करो, इनको मारो नहीं, इनके खिलाफ ऑपरेशन नहीं करो, ये पाकिस्तानी है, ये है, ये वो है। ये सारे लोग बयानियां बनाने वाले असल में इनके फैसिलिटेटर है।
سب سے پہلے ان کے خلاف کارروائی ہونا چاہیے تاکہ جب ان کے خلاف کارروائی ہوگی تو دہشت گرد خود ختم ہو گئے. جی اچھا حسن، ظاہر ہے یہ پرابلم کافی عرصے سے چل رہا ہے، مختلف حکومتیں آئیں، مختلف حکومتیں گئیں، لیکن یہ جو پرابلم ہے کانسٹنٹلی چل رہا ہے. اس کا حل جو لانگ ٹرم پلاننگ ہی چاہیے. جی بالکل. حالات و واقعات ظاہر ہے اب ہم دیکھ رہے ہیں اکراس دا بارڈر، جب بلوچستان کے ساتھ ایران لگتا ہے، ایران کے ساتھ بھی پچھلے دنوں آپ کو پتا معاملہ افغانستان بھی ٹچ کرتا ہے. سو وہاں پہ بھی ہم کوشش کر رہے ہیں، بارڈر مینجمنٹ بھی بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اب یہ والا جو واقعہ ہوا ہے یہ نواب اکبر بگٹی کی برسی کے موقع پر ہوا ہے. پلاننگ کی گئی، پلاننگ کر کے مختلف ایریاز کو ٹارگٹ کیا گیا، پنجابیوں کو ٹارگٹ کیا گیا. اب دیکھیں نا، پنجابیوں کو بس سے اتار کر ان کو گولیاں مار کے جو ہے شہید کیا جا رہا ہے. تو ایک طرف جو ہے وہ اپنی محرومیوں کا جو ہے وہ اظہار کرنے کے لیے مہارنگ بلوچ آ جاتی ہے اسلام آباد تک جو ہے وہ مارچ کر کے، پھر یہاں تک جو ہے وہ اب یہ دیکھیں پھر گوادر وہ جو آ رہی ہے، بسز اس کے پاس آ رہی ہیں، کام اس کا کوئی ہے، کوئی بزنس کوئی ہے نہیں، اتنی زیادہ فنڈنگ اس کو کون دے رہا ہے. تو بنیادی طور کے اوپر یہ سارا جو ایشو ہے یہ صرف بی ایل اے نہیں ہے. وہ اپنی ہمدردیاں تو بی ایل اے کی طرف ظاہر کرتی ہے جو مہارنگ بلوچ ہے، لیکن بی ایل اے اکیلے نہیں ہے، بی ایل اے کے ساتھ داعش بھی ہے اور داعش کے ساتھ جو ہے وہ رو بھی ہے. اور یہ جو واقعات ہوئے ہیں ان واقعات میں بھی داعش، بی ایل اے اور رو تینوں انوالوڈ ہیں. اور اس میں انہوں نے اسیسینیٹ کیا ہمارے جو ہے وہ پنجابیوں کو. پھر ان کے ساتھ جو لڑائی ہوئی اور بہادری کے ساتھ لڑے ہمارے جو جوان ہیں، 14 کے قریب جو ہے وہ جوانوں نے شہادت نوش کی، جامع شہادت نوش کیا. نہیں ہے کہ ان کو چھوڑ دیا، اب وہ دہشت گردوں کو بھی مارا جا رہا ہے. اور اس وقت بھی آپریشن جاری اور فل سوئنگ پر جاری ہے، گھیراؤ کیا ہوا ہے ان کو، اور انشاءاللہ تعالی ان کو جہنم پہنچا کر وہ دم لیں گے. جہاں تک بات آ گئی کہ اس کا جی لانگ ٹرم سولوشن جو ہے وہ کیوں نہیں ابھی تک اس کو اچیو کیا جا سکا، تو اس کے لیے بنیادی طور کے اوپر آپ کو اپنی یونیورسٹیز اور یوتھ کو انگیج کرنا ہوگا، یوتھ کو ملانا ہوگا، مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہوگا. اور اس میں کیونکہ دیکھیں پورے بلوچستان میں سوشل میڈیا آ چکا ہے، آپ سوشل میڈیا کے ذریعے اپنے نوجوانوں کو جو ہے وہ بتائیں کہ جی آپ جو پاکستان کے ساتھ آپ کی پہچان ہے، اور اگر کچھ کمیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں تو وہ بلوچستان کی اپنی لیڈرشپ کی وجہ سے ہے کہ جب ان کے فنڈز موجود ہیں اور وہ فنڈ جو ہے وہ لیپس کر جائیں، چاہے ہیلتھ کے چاہے ایجوکیشن کے، تو اس میں وفاقی حکومت کا قصور تو نہیں ہے. اس میں قصوروار تو وہ حکومتیں گزری، معذرت کے ساتھ جو پچھلے دور کے اندر جو چیف منسٹر رہے ہیں قدوس بزنجو، یعنی وہ بندہ 4 دن 5 دن اپنے کمرے سے نہیں نکلا، وہ پتہ نہیں کیا کام کرتا رہا. تو ایسے بندے کو جب آپ چیف منسٹر بنائیں گے، ایک اچھا بلا آدمی تھا جام کمال جو کہ اچھا چیف منسٹر تھا، اس کا والد بھی چیف منسٹر تھا، جام یوسف کا بیٹا ہے وہ، اس کا والد بھی چیف منسٹر رہا ہے، تو اس کو آپ نے ہٹایا، صرف پولیٹیکل مینجمنٹ کی، اور پھر آپ لے کر آئے قدوس بزنجو. اب قدوس بزنجو جو صاحب تھے وہ 4 دن گھر سے نہیں نکلے ووٹ دینے کے لیے. یعنی مجھے یاد ہے این ایف سی ایوارڈ میں اسے شرکت کرنی تھی، اس کی جو ہے وہ اجلاس تھا، اس کے لیے اجلاس کو لیٹ کرنا پڑا. یعنی اس کی ایسی جو ہے نا ایکٹیویٹیز ہیں. ایسا بندہ جو ہے وہ آپ دیکھ لیں کہ وہ چیف منسٹر بنا دیا، اور جنرل فیض حمید نے بنوایا تھا اس کو، مینجمنٹ کی پولیٹیکل. تو اس طرح کی چیزیں ہیں. تو آپ کو اچھے نمائندے، جس طرح ابھی چیف منسٹر جو ہے بلوچستان ہے، ہی از اے ڈوئر، اور انشاءاللہ تعالی ایک تو وہ امن بھی وہاں پر لے کر آئیں گے، اور امید ہے کہ ہیلتھ کے اندر اور ایجوکیشن کے اندر وہ بہت زیادہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں.